वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और आपका संडे अच्छा गुजरा होगा। मुझे आइडिया है कि आज आपने क्या गुफ्तगू करते हुए गुजारा है। ज़्यादातर पीटीआई के इलेक्शन सिंबल पर बात हो रही होगी, कोई काजी फायज ईसा को गालियाँ दे रहा होगा, कोई उनको खराज तहसीन पेश कर रहा होगा। वो मैंने संडे का नाम लिया तो मुझे याद आया कि जब मैं एक उर्दू मीडियम बैकग्राउंड का हूँ, तो जब शुरू शुरू में ये दिनों के नाम याद करने की कोशिश की तो संडे को मैं आमतौर पे संडा दिन में ला के ना, तो मैं संडे को याद रखता था। संडा पंजाबी में जो भैंस का मियाँ होता है, जो नर होता है ना, उसको संडा कहते हैं। तो वो अभी मैंने संडे बोला तो मुझे फिर मेरे जहन में दोबारा से वो एक बात जहन में आ गई। अच्छा, तो आज हम जो बात करने जा रहे हैं, एक तो मैं चाहूँगा कि दोबारा से, मैंने भी इस पे गौर किया है कि ये चीज़ें किस तरह हो सकती थी, या अगर हमने गालियाँ देनी हैं तो गालियों को तकसीम कर लें। कोई एक बंदे को, एक अदारे को गालियाँ ना दे, एक अदालत को गालियाँ ना दें, तो कोई उस पर भी ज़रा देख लें कि किस किस का कसूर है। और दूसरी चीज़ आज हम बताएंगे कि शेख रशीद को पीटीआई का टिकट क्यों नहीं मिला। जो इसमें अंदरूनी कहानी है वो आपको बताएंगे। शेख साहब किस तरह तरले भी करते रहे, कोई शेख साहब ने रुका भी भेजा, लेकिन खान का प्रॉब्लम क्या चल रहा है शेख रशीद के साथ। और तीसरी चीज़ हम आपको एक अरबपति पाकिस्तानी के बारे में बताएंगे, जो कि जो घर बनाता है लेकिन खुद वो बेघर है। तो हम उसकी कहानी आपको सबसे आखिर में सुनाएंगे। तो पीटीआई पर जाने से पहले मैं आपको एक वही जो एक हर वीला के शुरू में रिमाइंडर है सब्सक्रिप्शन का, कि चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपने कर लिया है तो उधर जो नोटिफिकेशन का बटन आता है उसको प्रेस करें, ताकि प्रोग्राम वीला थोड़े को भजदा होया आवे, दुड़कियां लांदा आवे। और तीसरा ये है कि लाइक तो आपने करना होता है। जिस तरह मुझे लाइक करते हैं तो आप प्रोग्राम को भी लाइक किया करें, ताकि दूर दूर तक जाए, यानी कि धूम मच जाए कि जनाब चीमिया का मुंडा जो वीला करता है ना, यानी कि बड़े दूर तक सुने जाएगा। तो नाजरीन, अब हम प्रोग्राम अपने इशू की तरफ वापस आते हैं। मेरे छोटे बेटे को हंसी आ रही है और वो जो है वो हंसी कंट्रोल करने के लिए दूसरी तरफ देख रहा है। तो अब ये है कि पीटीआई के साथ जो हुआ है, काश ये ना होता, लेकिन ये जो हुआ है, मेरा ख्याल है कि हम इससे कुछ सबक तो सीख सकते हैं। तो हम आगाज़ करते हैं पीटीआई से कि पहली जो गलती है वो पीटीआई की है कि पीटीआई को जब कहा गया उनको उनका इलेक्शन जो है वो 2022 में ड्यू था, बल्कि अगर उनके आइन के मुताबिक जाया जाए तो वो 2021 में ड्यू था। इलेक्शन कमीशन ने इनको रिमाइंडर दिया, 2022 तक का टाइम दिया, जून तक। फिर इन्होंने जब बाद में इलेक्शन कराया और वो भी सही तरीके से ना कराया। अब सही तरीके से ना कराना, उसमें एक चीज़ जो शामिल है वो ये है कि इसमें जो एक इनका अपना कॉन्स्टिट्यूशन है पार्टी का, उसके मुताबिक उन्होंने इलेक्शन नहीं कराया। यानी कि उनके इलेक्शन को पार्टी के आइन के मुताबिक जांचा गया। अब यह है कि पीटीआई ने अपना आइन जो है ना वो कोई ज़्यादा आइडियलिस्टिक बना लिया, जिसमें इलेक्शन कमीशन का रोल, उसमें इलेक्शन कमीशन के मेंबर कौन से होंगे, कागजात नामजदगी में क्या क्या होगा, वो कौन ले सकता है, किस तरह पैनल बनेंगे। अब यह है कि उनको उन्हीं के म्यार के मुताबिक जब जांचा गया तो वो अपने म्यार पर पूरा ना उतरे और उनके इलेक्शन जो है उसमें प्रॉब्लम आ गई। अब इसमें इलेक्शन कमीशन का जो प्रॉब्लम आया वो ये है कि जब इनके इलेक्शन 2022 में ठीक नहीं थे तो इनको फौरी तौर पर इन्होंने मुंह से मार दे कि दोबारा इलेक्शन कराओ। और इन्होंने भी जो है उसको काफ़ी लटकाया और ये मामला जो है मेरे ख्याल नवंबर तक पहुंच गया, जब इन्होंने उनको कहा कि आप दोबारा इलेक्शन करा लें अगर आपको इंतखाबी निशान चाहिए। अच्छा, अब जब इलेक्शन कमीशन से पूछते हैं जी कि आपने इतना मामला क्यों लटकाया, वो कहते हैं जी कि इनसे पूछें कि इन्होंने इसी तरह ये अपना इलेक्शन का मामला भी लटकाया हुआ था। जिस तरह इन्होंने फॉरेन फंडिंग का केस जो है उसको 8 साल लटकाया, यानी कि 2014 में शुरू हुआ और 2022 में जाके उसका फैसला हुआ। कभी एक कोर्ट है, कभी दूसरी कोर्ट है जी, सानू इस चीज़ से स्टे चाहिए, सानू इस चीज़ से स्टे चाहिए। तो वो जो टेक्निकलिटीज़ की बुनियाद पे वो जो इस मामले को लटकाते रहे, एक लीगल ऑप्शंस को एग्जॉस्ट करते हुए। तो अब ये है कि जब इनका जो नया इलेक्शन है वो भी जब इनके म्यार इनके आइन के, इनके ये आपने ज़हन में रखनी है कि जो इन्होंने आइन में इलेक्शन का तरीका बताया हुआ है
وہ اس کے مطابق پورا نہیں اترا. اور بائی دا وے یہ ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن کے پرابلم اس سے پہلے بھی آتے رہے ہیں. اگر آپ کو یاد ہوگا تو 2013 میں انہوں نے الیکشن کرائے تھے اور وہ بڑا یعنی کہ ایک بڑا ایک الیبوریٹ ان کا سسٹم تھا. 2013 میں الیکشن ہوا اور ایک سال چلتا رہا. ایک سال اس طرح سے چلتا رہا کہ مختلف اضلاع کی جو باڈیز ہیں ان کا پھر جو نچلے لیول پہ ہیں ادھر بھی انہوں نے الیکشن کرائے. بعد میں پتہ چلا کہ ادھر جو ہے نا کافی کوئی گپلے وغیرہ بھی ہوئے ہیں. اس پہ ایک ٹریبیونل بن گیا جی کہ کوئی لوگوں نے اعتراض کرنا شروع کر دیا. عمران خان نے ان کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے انہوں نے کہا جی کہ میں جسٹس وجی الدین کی قیادت میں ایک کمیشن بنا دیتا ہوں کہ جو اس چیز کو انویسٹیگیٹ کرے گا. جب جسٹس وجی الدین نے جو انویسٹیگیٹ کیا اور انہوں نے بتایا جی کہ پیسہ چلا ہے 2 نمبریاں ہوئی ہیں تو انہوں نے وہ رپورٹ جو ہے نہ وہ چلنے دی. جب جسٹس اس پہ عمل درآمد نہیں کیا اور جب جسٹس وجی الدین نے اس پر بات کی تو جسٹس وجی الدین کی چھٹی کرا دی. انہوں نے کہا چل بھائی نکل جا. اور بعد میں انہوں نے دوبارہ ایک الیکشن کمیشن بنایا. اب وہ تھے ایک تسنیم نورانی صاحب. تسنیم نورانی صاحب ایک ریٹائرڈ بیوروکریٹ ہیں بڑی اچھی شہرت کے. اور وہ الیکشن کمیشن نے کہا جی کہ اسامی جو ہے نا اب اس کو اسی انداز میں کرانا ہے کہ جو پی ٹی آئی کے کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے. یہ کہتے تھے کہ ہمارے جو ممبر ہیں کوئی 80 لاکھ ہیں. انہوں نے جب ان کی جو ممبرشپ جو ہے وہ دیکھی اس کو ذرا آڈٹ کیا پتہ چلا کہ کوئی 26-27 لاکھ ہیں. جب وہ انہوں نے کہا جی کہ یہ میری ریکمنڈیشنز ہیں اس کے مطابق الیکشن ہونا چاہیے ان تسنیم نورانی صاحب کی چھٹی کرا دی. اس کے بعد جو ہے نا کیا کہ توبہ بھائی ساڑی کوئی جو ہے نا یعنی کہ کوئی صحیح طریقے نہ الیکشن نہیں کرانا جی میں ہوں نا اسی طرح کرائیں گے. لیکن وہ بھی جو اگین آپ نے جو آپ کا ایک آئینی طریقہ ہے اس کے مطابق کرانے تھے وہ اس پہ پورا نہیں اترے اور خود ہی اپنے دام میں یہ سیاد بھی آ گیا. اور اچھا ایک اور جو ایک تاثر آتا ہے نا جی کہ یہ باقی پارٹیاں کتنے نے جی وہ ہے اصل میں پی ٹی آئی والے جو ہے نا یہ شور بھی زیادہ کرتے ہیں اور ان کی بات رجسٹر بھی زیادہ ہوتی ہے. حالانکہ جو ایون یہ ڈی نوٹیفیکیشن کے جو اس طرح کے نوٹسز ہیں کہ آپ نے یہ نہیں کیا تو آپ کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے گا پارٹی کو, یہ باقی بڑی پارٹیوں کو بھی نوٹسز جاتے رہے ہیں. اس پر ہم آگے دوبارہ سے کبھی بات کریں گے. تو ہم آگے بڑھتے ہیں. اچھا جب الیکشن کمیشن نے ان کا معاملہ ہونا کیا کہ بھائی چلو گا تسی الیکشن اپنی مرضی اپنی آئین کے مطابق ہی نہیں کرا سکتے تو یہ آگے چلے گئے ہائی کورٹ میں, پشاور ہائی کورٹ میں. اب یہ ہے نا کہ اصل میں ہماری اتنی تقسیم ہو گئی ہے کہ جنہوں نے کسی کی نظر پشاور ہائی کورٹ ہیرو ہے, کسی کی نظر میں جو سپریم کورٹ ہیرو ہے. تو پشاور ہائی کورٹ نے بھی جو ہے نا اپنا کام ٹھیک نہیں کیا. پشاور ہائی کورٹ جو ہے ان کے پاس جب معاملہ گیا انہوں نے الیکشن کمیشن کی حیثیت کو ہی ماننے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا تسی کون ہوندے ہو, تسی مامے لگتے ہو کہ لوگ جڑے الیکشن کراؤن تسی کہو جی تساں ٹھیک کرائے نے یہ غلط کرائے نے. تو بھائی اور کس نے کہنا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ الیکشن کمیشن کے اختیار میں نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب الیکشن کمیشن کو اپنے اختیار دی پائے گی کہ یار آپ یہ میرا اختیار مانیں, آپ کوئی اور بات کر لیں, آپ یہ کہہ دیں جی کہ ان کو ٹائم دے دیا جائے. آپ جو ہے کہ ان کو جس طرح اتنا آپ نے اگر کوئی 1.5 سال کا ٹائم دیا ہے ان کو الیکشن کا, گو کہ ان کے 5 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے, الیکشن نہ ہوئے اور ٹائم آپ نہیں دے سکتے, تو اگر آپ نے 1.5 سال کا دیا تو مزید ان کو ٹائم دے دیتے. انہوں نے بھی ادھر نہیں آئے, انہوں نے بھی سیدھا ہونا کیا کہ جناب ان کے ذرا پی ٹی آئی نعرے بجن کے بھائی پشاور ہائی کورٹ زندہ باد, پشاور ہائی کورٹ زندہ باد. تو وہ معاملہ جو ہے اس پہ جو ہے الیکشن کمیشن کو اپنے اختیار کی فکر پہ آئے گی کہ یار انہوں نے تو سارا اختیار ہی چھین لیا. یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے اگر جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو ہے یہ فائنلٹی اختیار کر جاتا ہے تو پھر تو ہم جو ہے کسی پارٹی کو پوچھ ہی نہیں سکتے اور ہمارا جو ہے کہ ادھر کوئی رول ہی نہیں ہے. تو وہ اس کے خلاف جو ہے وہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں گئے کہ یار ہمارا اختیار ہے جج صاحب کہ نہیں. اب جب انہوں نے کہا کہ آپ کا اختیار ہے سپریم کورٹ کا, تو اس کا مطلب کیا نکلا کہ جو آپ نے فیصلہ کیا وہ بھی ٹھیک ہے. حالانکہ اس میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ کیا ہو سکتا تھا. ٹھیک ہے, تو اس میں ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ کہتی کہ ہاں الیکشن کمیشن یہ آپ کا اختیار ہے. ٹھیک ہے, اور یہ بھی بات درست ہے کہ پی ٹی آئی کے بارے میں آپ کے جو اعتراضات ہیں یہ بالکل درست ہے, لیکن ان کو پھر بھی آپ ٹائم دیں. تو وہ ٹائم دے دیتے ہیں, یعنی کہ ادھر بھی بات نہیں آئی. اب یہ ہے کہ ایسا ہوا کیوں نہیں, انہوں نے لچک بھی کیوں شو نہیں کی. تو جناب علی یہ سارا غصہ آپ اداروں پہ نہ نکالیں. اس میں جناب عمران خان جو ہیں وہ جو زبان استعمال کرتے ہیں اس پر بھی ذرا غور کر لیں کہ وہ کس طریقے سے وہ بغیرت الیکشن کمیشن. ٹھیک ہے, آپ جو ہے یہ عمران خان کے پاس کیا لائسنس ہے کہ لوگوں کو گالیاں دیتا رہے. ٹھیک ہے, آپ جو ہے زبردستی لوگوں کو اپنے خلاف کرتے ہیں. آپ نے قاضی فائزی صاحب نے آپ کے ساتھ کبھی پرابلم نہیں کیا, آپ جو ہی بنے آپ نے جنرل فیض کے کہنے پہ یا جس کے بھی کہنے پہ آپ کو ذمہ داری لینی چاہیے آپ پرائم منسٹر سے. ٹھیک ہے, اب یہ نہ کہ جی میں نہیں سی کیتا جو میرے لا منسٹر نے کیتا سی.
जिधर कोई क्रेडिट हुआ तो जी वो मैंने कहा था, अगर कोई डिसक्रेडिट है वो किसी और ने किया था। तो आपने काजी फायद ईसा को बहुत ज़्यादा जलील किया। उनकी बेगम जो है उनको उनके ब्रदर जजेस जो है वो उन्होंने कटहरे में खड़ा किया होता था। तो वो भी इंसान है, हमें इस बात को मानना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये आपको किसी ने राइट नहीं दिया होगा कि आप जो है लोगों के साथ जो जीचे करें। और आप ये भी ज़हन में रखें जी कि बाकी सारे जो है ना वो एक चूंकि तज़किया नफ्स की ट्रेनिंग में चल रहे हैं और उनकी ड्यूटी है, मैं तो उनको गालियां दे रहा हूँ ताकि वो वली अल्लाह बन सकें कि उनको अपनी उनकी अना मारने के लिए। ऐसा नहीं होता, ठीक है। आपने ज़बरदस्ती लोग अपने खिलाफ किए हुए हैं। आपने जो 9 मई वाला वाक़या किया है, जो लोग कहते हैं जी कि ये जो है वो अदालत जो है किसी और के कहने पे चल रही है, भाई आपने इलेक्शन कमीशन को अपने खिलाफ किया हुआ है, आपने सुप्रीम कोर्ट को अपने खिलाफ किया हुआ है। आपने जो 9 मई को किया है वो कोई ऐसी कोई सिविलियन बालादस्ती की जदोजहद नहीं थी। और मेरे से अगर आप ज़्यादा सुनना चाहते हैं तो मैं आपको बताऊं कि जो जदोजहद आप कर रहे हैं उसके नतीजे में जो सिविलियन को कोई स्पेस मिली हुई थी वो कम हुई है, ठीक है। तो लिहाजा मैं आपकी जदोजहद को मैं जदोजहद नहीं मानता, ये आपने रिवर्स गियर लगवाया है, ठीक है। आप अपनी अना के चक्कर में कभी असम्बलियाँ तोड़ रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं, और सारे अमल में आपने इतना जो है इनकी अदलिया तकसीम कर दी, आपने मीडिया तकसीम हुआ हुआ है, इस्टेब्लिशमेंट तकसीम हुई हुई है, आपने हर बंदा, देखिए आप क्या समझते हैं कि आपके अलावा सारे माफिया का हिस्सा हैं। लोग बड़े बड़े स्टैंड लेते हैं, वो इतना शोर नहीं करते। आप वो हैं कि जो अपनी पार्टी की मीटिंग में ये बात कर दें कि इलेक्शन कमीशन इलेक्शन ठीक रहे हैं, बाहर आके आप गालियां दें। ये भी आप भी तो करेक्टर शो करें ना। आपने अच्छा चलें, आपने उनके साथ लड़ाई ही ले ली, ठीक है, तो कम अज कम अपना कागज पत्र ही ठीक कर लो, ठीक है। आप अगर चाहते हैं या आप समझते हैं कि लड़ाई देना या मैं गालियों पे कंट्रोल नहीं कर सकता, तो फिर अपने आइन के मुताबिक इलेक्शन ही करा लो, आप उनको जवाब ही फराहम ना करो, ठीक है। तो ओवरऑल जब आप ये इस जंग को देखते हैं या जो आज बदमजगी हुई हुई है, तो नाजरीन आप इसको एक होलिस्टिक व्यू लें, पूरा अदरा अंदाजा लगाएं कि हाउ इट हैपेंड। ये सिर्फ एक वाक्य नहीं होता जी कि वो सुप्रीम कोर्ट ने ये कर दिया, आपको कभी काजी नजर आ जाए, कभी इलेक्शन कमीशन नजर आ जाए, ये नहीं होता। इसकी एक बैकग्राउंड है। ये जो तकसीम का अमल है ना पिछले कुछ 10 साल से चल रहा है, ठीक है। ये जो हम समझते हैं ना जी कि वो फलां जो है जी वो बड़ी बात करता है, ठीक है, उससे हमारी जो है कोई तस्कीन होती है कि 4 बंदे ने गाला कड़ी हैं। अब जिन 4 लोगों को गालियां दी हैं वो भी कहते हैं यार हम इंसान हैं, इसको किसने राइट दिया हुआ है। अगर आज हम कहते हैं जी कि वो जी उनका फंडामेंटल राइट है जो उनका इलेक्टोरल सिंबल, तो बाकी ये तो इनका फंडामेंटल राइट नहीं है गालियां देना, ठीक है। तो लिहाजा जब तक ये तकसीम नहीं रुकेगी तो ये आपस में कन्फ्रंटेशन बढ़ती जाएगी। ये आपकी गलत फहमी है कि आप इसके ज़रिए कोई बेहतरी इससे टोको कर लेंगे, इससे ओवरऑल मुल्क का नुकसान होगा, इससे आपका नुकसान होगा, इससे हम सब का नुकसान होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं, आगे फिर जो है कि इमरान खान जो है कि आप देखें मैं जितनी भी बातें कर रहा हूँ लेकिन एक बात दुरुस्त है कि मैं तो ये कहता हूँ कि अभी सियासत या डिस्कशन ये एंटी स्टैब्लिशमेंट ये प्रो स्टैब्लिशमेंट नहीं रही। अभी ये एंटी आई के एंटी इमरान खान और प्रो इमरान खान हो गई है। यानी कि इमरान खान को मैं उसका नकाद होने के बावजूद मैं ये समझता हूँ कि वो हमारी सियासत में एक बहुत कद्दावर शख्सियत है, ठीक है। और मैं इसीलिए यानी कि हम उनको डिस्कस भी इसीलिए करते हैं कि यानी कि हम चाहते हैं कि कोई अगर उधर से कोई इस्लाह का अमल शुरू हो तो पूरे मुआशरे में पूरे अदारों में इस्लाह आएगी, ठीक है। और अगर वही कोई एक फ्लेक्सिबिलिटी शो करने को तैयार ना हो, वो एक रूल्स ऑफ गेम जो है ना एक सेट रूल है उसमें आने को तैयार नहीं होंगे, तो ओवरऑल जो है ना सिस्टम रिएक्ट करता है, ठीक है। तो आप इस चीज़ों को इस अंदाज में लें, ये नहीं है जी कि फलां जी आप जी फलां की साइड ले रहे हैं। भाई मुझे बताएं, मैंने किसी के साथ मैं किसी के यानी कि वजीफे पर नहीं हूँ, अल्लाह ताला का करम है कि मैं अल्लाह ताला ने मुझे मेरी किसी पे डिपेंडेंस नहीं रखी हुई, सिवाय इसके कि मैं जिस अदारे के लिए काम करता हूँ और अदारे पे भी मेरा दबाव, मेरे पे उनका दबाव नहीं होता कि तू फलानियाँ गल्लां करेंगा। तो अल्लाह का करम है यानी कि मुझे उसने किसी ऐसे आजमाइश में नहीं डाला कि मैं किसी के कहने पे बातें कर रहा हूँ। लेकिन आप भी कोशिश किया करें कि चीज़ों को मेरिट पर देखें। अगर आप गुस्से की नज़र से, तासुब की नज़र से आप जो जड़ा यानी कि अपना यानी कि हर चीज़ जो है उसकी जस्टिफिकेशन और अपने मुखालफिन की हर चीज़ को लान तान करेंगे, उससे मामला ठीक नहीं होंगे। मैं आगे बढ़ता हूँ। दूसरी बात है कि शेरशीद को टिकट नहीं मिला। शेरशीद को क्यों टिकट नहीं मिला? तो नाजरीन उसके बारे में हमें जो इतलात हैं कि पता नहीं कोई शेरशीद ने ऐसी कोई बात की है किसी जगह पे
جو خان صاحب نے شیخ رشید کو بتائی ہوئی تھی اور وہ راز کہیں آگے ٹرانسفر ہوا ہے. اب ایک تو خان صاحب کے بول پن کہ انہوں نے شیخ رشید کو بتا کے انہوں نے سوچا کہ شیخ رشید آگے کسی سے بات نہیں کریں گے, تو یہ خان صاحب کی جو ہے نا 7 توپہ نہیں اسلامی 21 توپہ نہیں بلکہ کر دو, ٹھیک ہے. اور اگر شیخ صاحب نے کر دیے تو اتنا غصہ گیا. اب یہ ہے کہ شیخ صاحب جو ہیں انہوں نے بڑی ترلے منتیں کی ہیں. جو پنڈی پی ٹی آئی ہے اس میں بھی کوئی آپ سمجھیں کہ 50% لوگ ان کے حمایتی ہیں, ان کے لیے لابنگ کرتے رہے کہ یار شیخ نو ایک جگہ تو دے ایک اسمبلی کا ٹکٹ دے دو, یعنی این اے کا ایک ٹکٹ دے دے. لیکن عمران خان کیا کہ شیخ نال ساڈا کوئی جڑا ہے نا اساں نہیں ٹکٹ دینا. اور ایون جو لطیف کھوسہ ہیں, جو بابر اعوان ہیں, وہ ان کے بڑے سفارشی تھے لیکن کوئی سفارش کام نہیں آئی. پھر کچھ شیخ صاحب نے کوئی ایک رکا بھی بھیجا خان نو کہ یار خان نو جان بھی دے یار. خان نے کہا کہ نہیں بھائی شیخ تیرا اور راہ ہے ساڈا اور راہ, یعنی کہ اسی کوئی کٹھے نہیں چل سکتے. اب یہ ہے کہ لیکن شیخ صاحب ابھی گیم کر رہے ہیں. شیخ صاحب نے وہی ابھی گیم کر رہے ہیں جو 2002 میں انہوں نے نواز شریف کے ساتھ کی تھی. نواز شریف نے ٹکٹ نہیں دیا تھا, انہوں نے کہا کہ میرا وہ لیڈر ہے وہ مجھے ٹکٹ دے یا نہ دے, میں نے آپ لوگوں سے ووٹ لے کے میں نے یہ سیٹ جو ہے نا اپنے لیڈر کی گود میں جا کر ڈالنی ہے. بعد میں جو ہے انہوں کہا کہ وہ جیت کے تھے, انہوں نے کہا کہ نواز شریف کون ہے, میں نے تو انہوں نہیں جانتا. تو ابھی جو ہے یعنی کہ وہ جس طریقے سے شیخ صاحب کر رہے ہیں ان کی یہ خواہش ہے کہ جو عمران فیکٹر ہے یا جو ان کا سپورٹر ہے میں اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اپنے ساتھ ملا کے الیکشن سے جتنا بعد ویکھی جائے گی خان دے نال کہ خان نال چلنا یا نہیں چلنا. اور تیسری جو ایک اور بات آپ کو بتانی تھی وہ ایک ارب پتی کی بتانی تھی جو لوگوں کو گھر بنا کر دیتا ہے, جس کے پاس پیسے کی کمی نہیں ہے, جو چاہے جس کو چاہے وہ خرید سکتا ہے لیکن وہ بندہ خود بے گھر ہے. تو جناب علی کون آپ کے ذہن میں آتا ہے, ذرا گیس لگائے. 1 سیکنڈ 2 سیکنڈ 3 سیکنڈ 4 سیکنڈ 5 سیکنڈ. تو جناب علی یہ ملک ریاض صاحب ہیں. ہاں جی ملک ریاض صاحب اور ان کے بیٹے جو احمد علی ریاض ہیں, انہوں نے آپ کے نالج میں ہوگا کہ جو ایک ان کا کیس نیب میں چل رہا ہے عمران خان کے ساتھ, یہ جو ان کا وہ یو کے والا 190 ملین پاؤنڈ والا کیس تھا, اس میں وہ پیش نہیں ہو رہے, ان کو اشتہاری قرار دے دیا گیا. اور ان کو اشتہاری قرار دینے کے بعد ان کے اثاثے منجمد کیے گئے. جب ان کے اثاثے منجمد کیے گئے انہوں نے کہا یار ذرا پتہ دے کرو کہ ملک صاحب دے کول ہے کی ہے, یعنی کہ اتنا بڑا, یعنی کہ انہوں کول قارون سے بڑا خزانہ ہے, یہ کون ہے بندہ, یہ کدھر, اس کے گھر کتنے ہوں گے, یہ تو پتہ نہیں اب تک سارے گھروں میں اپنے کبھی اس نے وزٹ بھی کیا ہوگا یا نہیں. تو پتہ چلا کہ جناب ملک صاحب کا کوئی کار نہیں ہے. ٹھیک ہے, ملک صاحب نے تسی سادگی دیکھو کہ ملک صاحب کا کوئی کار نہیں, انہوں نے لوگوں کو کار بنا کے دیکھ رہے ہیں. ملک صاحب کا کوئی کار نہیں, ملک صاحب کی کوئی کار نہیں ہے. ٹھیک ہے, اور بس کوئی تھوڑی بہت زمینیں ہیں. ٹھیک ہے, اب یہ ہے کہ اس کو زیادہ سادگی پہ نہیں جانا ملک صاحب کا. یہ اوور آل ہماری جو ایک اشرافیہ کلاس ہے وہ اسی طرح آپریٹ کرتی ہے, اور ان کے اتنے گھر ہوتے ہیں وہ جو ہے نا بہت سارے بنامی پہ چل رہے ہوتے ہیں. یعنی کہ ہمارے آپ کو جو پولیٹیکل کلاس ہے, باقی بزنس کلاس ہے, میں ایک اور بزنس گروپ کو جانتا ہوں کہ جن کے پاکستان میں جتنے بھی بزنسز ہیں ان کے جو ڈائریکٹرز ہیں, یعنی کہ ان کے جو ایک بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں یا ایون جو کمپنی بنی ہے اس میں جو ڈائریکٹرز ہیں, ان میں سے ایک کے سوائے ایک کے کسی میں اس فیملی کا کوئی اپنا بندہ نہیں ہے, آگے سارے انہوں نے ملازم اپنے رکھے ہوئے ہیں. تو جناب علی یہ پارٹنرشپ جو ہے یا بنامی سسٹم جو ہے پاکستان میں بہت مقبول ہے, اور اس سے چونکہ آپ کی اکاؤنٹیبلٹی بھی نہیں ہوتی. اور آپ دیکھ لیں یعنی کہ اگر ملک صاحب جو ہیں, ملک صاحب جو کہ کام ہی گھروں کا کرتے ہیں, ریئل اسٹیٹ کا ایشیا میں ایک بہت بڑا نام ہے, اور اگر وہ بندہ اس کے پاس بھی اگر اپنا گھر نہیں ہے تو اس ملک میں اور کیا آپ کو اگزامپل چاہیے کہ کس طریقے سے بینامی کا سسٹم ادھر آپریٹ کرتا ہے. تو ناظرین میرا خیال ہے اتنے کافی ہے, زیادہ گلا نہیں کرنی چاہیے. تو مجھے دیں اجازت, اللہ حافظ.